नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान रिजवान यसवट्टू आपको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। नाजरीन 16 अक्टूबर 1951 रावलपिंडी कंपनी बाग में पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म लियाकत अली खान अवामी इज्तिमा से खिताब कर रहे होते हैं कि अचानक सामने हाजरीन की पहली लाइन में बैठा एक अफगानी शख्स सईद अकबर खान अपनी पिस्तौल से उन पर 2 गोलियां चला देता है। इसके फौरन बाद एक पुलिस वाले ने सईद अकबर खान पर गोली चला दी और मुअम्मा वहीं दब गया कि आखिर उसने लियाकत अली खान पर गोली क्यों चलाई थी, या शायद उसे जानबूझकर मारा गया ताकि उसके साथ साथ ये राज भी दफन हो जाए। लियाकत अली खान कत्ल केस में कई मोड़ आए और अमेरिकन इंटेलिजेंस एजेंसी CIA के शामिल होने की बातें होने लगीं, लेकिन आज तक ये वाज़ेह नहीं हो सका कि लियाकत अली खान को क्यों और किसके कहने पर मारा गया। तो नाजरीन आइए इस केस के हकायक को परखते हैं। तो सबसे पहले मरकजी मुलजिम सईद अकबर खान जिसने लियाकत अली खान पर गोलियां चलाईं उसकी बात करें तो उसे एक अफगानी शहरी बताया जाता है, लेकिन अफगान गवर्नमेंट के बयान के मुताबिक उसे तो बहुत पहले ही अफगानिस्तान से निकाल दिया था, जिसके बाद उसे अंग्रेजों ने पनाह दी थी। यहाँ अजीब बात यह थी कि पाकिस्तान के बनने के बाद भी हुकूमत सईद अकबर खान को 450 रुपए माहाना वजीफा दे रही थी। दूसरा अहम सवाल यह है कि सईद अकबर खान को पहली लाइन में किसने बिठाया। ये लाइन तो इंटेलिजेंस एजेंसी के अफराद के लिए मुख्तस होती है, और जिस पुलिस वाले ने सईद अकबर खान पर गोली चलाई उससे पूछा गया कि तुमने कातिल को जिंदा क्यों नहीं पकड़ा, तो उसने बताया कि मुझे मेरे सीनियर ने गोली मारने का हुक्म दिया था। क्या ये सबूत मिटाने की कोशिश थी? आखिर वो कौन था जिसने लियाकत अली खान को कत्ल करवाया? लोग आज भी इस कत्ल का जिम्मेदार अमेरिका और CIA को मानते हैं, और शायद इनका ये शक सच भी है क्योंकि इसकी काफी मजबूत वजूहात भी हैं। पाकिस्तान बनने से पहले ही कायदे आजम ने अमेरिका को कह दिया था कि पाकिस्तान कोल्ड वार में अमेरिका के कैंप में होगा, लेकिन कायदे आजम की इस पॉलिसी से लियाकत अली खान इत्तेफाक नहीं करते थे। साथ ही कायदे आजम की वफात के बाद उस वक्त के अमेरिकन सदर हैरी ट्रूमन ने नेहरू को अमेरिका के दौरे की दावत दी थी, जिससे लियाकत अली खान खुश नहीं थे क्योंकि भारत कोल्ड वार में रूस को सपोर्ट कर रहा था और पाकिस्तान अमेरिका को सपोर्ट कर रहा था। इसलिए लियाकत अली खान को लगा कि पहले हमें दावत मिलनी चाहिए थी। इसी दौरान ईरान में मौजूद पाकिस्तानी सफीर राजा गजनफर ने एक डिनर पार्टी पर लियाकत अली खान को एक रूसी डिप्लोमेट से मिलवाया, और फिर 2 जून 1949 को रूस ने लियाकत अली खान को दौरे की दावत दी। इससे अमेरिका नाखुश हुआ और इससे भी ज्यादा इंग्लैंड। इन्हें लगता था कि पाकिस्तान तो हमारा इत्तेहादी है। इसके अलावा अमेरिका ने लियाकत अली खान से ये मुतालबा किया अमेरिका को ईरान से ऑयल की तिजारत के बारे में बात करे, लेकिन लियाकत अली खान ने इनकार कर दिया। और अगर लियाकत अली खान के दौरे रूस की बात करें तो वो तखीर का शिकार होता रहा। इस वजह से लियाकत अली खान रूस नहीं जा सके। इस बारे में ये ख्याल किया जाता है कि रूस ने यह ताखीर जानबूझ के की थी, क्योंकि अगर पाकिस्तान का वजीर आज़म रूस का दौरा करता तो भारत नाराज हो जाता, और रूस भारत को हरगिज नाराज नहीं करना चाहता था क्योंकि पाकिस्तान के मुकाबले भारत उनका अहम इत्तेहादी था। दूसरी तरफ लियाकत अली खान के अमेरिका के साथ कई और मामला थे। उस वक्त कोरियन वार चल रही थी। साउथ कोरिया ने नॉर्थ कोरिया पर हमला किया था और अमेरिका ने साउथ कोरिया को डिफेंड करने के लिए अपनी फौज भेज दी थी। इस जंग में अमेरिका का बहुत नुकसान हुआ था। अमेरिका चाहता था कि पाकिस्तान भी अपनी फौज को साउथ कोरिया भेजे। लियाकत अली खान ने एक शर्त रख दी कि पाकिस्तान तभी अपनी फौज भेजेगा जब अमेरिका कश्मीर और पख्तूनस्तान के मामले में पाकिस्तान को सपोर्ट करेगा। अमेरिका ने शर्त को मानने से इनकार कर दिया था, जिससे पाकिस्तान और अमेरिका के आपसी ताल्लुकात में बहुत हद तक दरार आ गई थी। एक वक्त तो यह भी आ गया कि अमेरिका को पाकिस्तान में बनाए
اپنے بیس کیمپ خالی کرانے پڑ گئے۔ ابھی اس کیس کے اور بھی ایسے بہت سارے پہلو ہیں جو یقیناً حیران کن ہیں۔ آج سے پہلے شاید ہی کسی نے اتنی تفصیل کے ساتھ اس معاملے پر بات کی ہو۔ اس کیس کی جب رپورٹ تیار کی گئی تو پاکستان کی عوام نے اس رپورٹ کو سرے سے ریجیکٹ کر دیا۔ اس رپورٹ میں بتایا گیا تھا کہ سعید اکبر خان نے کسی کے کہنے پر نہیں بلکہ اپنی مرضی سے لیاقت علی خان کو قتل کیا تھا۔ تو اس کے بعد اس کیس کو بار بار کھولا جاتا اور بند کر دیا جاتا رہا۔ اس کیس کے انویسٹیگیٹر نواب زادہ اعتزاز الدین نئے بننے والے وزیر اعظم خواجہ ناظم الدین سے ملنے کے لیے ایک فلائٹ پر آ رہے تھے۔ ان کے پاس اس کیس کے حوالے سے اہم ڈاکومنٹس بھی تھے۔ بتایا جاتا ہے کہ کچھ میکینیکل فالٹ کی وجہ سے یہ جہاز جہلم شہر کے قریب کریش کر جاتا ہے۔ تو ایک بار پھر سارے ڈاکومنٹس جو اعتزاز الدین اور اس کی ٹیم نے سالوں کی محنت کے بعد اکٹھے کیے تھے وہ بھی جل کر خاک ہو گئے تھے۔ اس قتل کے بعد جو نئی کابینہ بنتی ہے اس میں کشمیر افیئرز کے وزیر احمد کرمانی کو پاکستان کا وزیر داخلہ بنایا جاتا ہے۔ احمد کرمانی پر یہ الزام لگایا گیا کہ وہ اس کیس کی تحقیق صحیح طریقے سے نہیں کروا رہے اور پھر پریشر میں آ کر انہوں نے برطانوی انٹیلیجنس ایجنسی سے اس کیس کے لیے مدد مانگی۔ اس کے بعد لاہور ہائی کورٹ میں ایک حد عزت کیس میں احمد کرمانی بھی شامل تھے۔ کورٹ نے اس کیس سے متعلقہ ایک فائل کو پیش کرنے کا کہا تھا۔ اٹارنی جنرل نے کورٹ سے 25 فروری تک فائل پیش کرنے کی مہلت مانگی لیکن فائل پیش نہیں ہوئی اور کورٹ نے جب جواب مانگا تو جواب آیا کہ فائل کو تو ویسٹ پاکستان کے چیف سیکرٹری نے روک رکھا ہے۔ اس کے بعد 1 مارچ 1958 کو لاہور ہائی کورٹ نے ایک سمن جاری کیا۔ تب بتایا گیا کہ فائل تو غائب ہو گئی ہے، ڈھونڈنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ انٹیلیجنس ایجنسی کے ایک افیسر نے کورٹ کو کہا کہ ہم فائل کو ڈھونڈنے میں ناکام رہے ہیں اور آج تک وہ فائل نہیں ملی۔ اس کیس میں پاکستانی آرمی کے شامل ہونے کا بھی بتایا جاتا ہے لیکن یہ دعویٰ سب سے کمزور ہے کیونکہ اس وقت آرمی پاکستان کی سیاست کو کنٹرول نہیں کرتی تھی، مداخلت نہیں کرتی تھی۔ سابق صدر اور سابق آرمی چیف جنرل ایوب خان نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ جب میں لیاقت علی خان کے قتل کے بعد نئی کابینہ سے ملا تو کسی نے اس کیس سے متعلق بات ہی نہیں کی۔ کابینہ کو دیکھ کر یہ لگتا تھا کہ ان کو لیاقت علی خان کے قتل کا ذرا بھی افسوس نہیں ہے بلکہ خوشیاں منائی جا رہی ہیں، ڈنر پارٹیاں رکھی جا رہی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اس قتل کیس میں پاکستان کی آرمی کو نہیں بلکہ اس وقت کے سیاستدانوں پر یہ الزام لگایا جاتا ہے اور ثبوت بھی یہی بتاتے ہیں کیونکہ امریکہ کے اس پلان میں یہ لوگ بھی شامل تھے یا اور کچھ نہیں تو انہیں پتہ ضرور ہوگا۔ اس بات کا اندازہ آپ اس سے بھی لگا سکتے ہیں کہ لیاقت علی خان کے زندہ ہوتے ہوئے بھی خواجہ ناظم الدین اور کابینہ کے کچھ ارکان نے امریکہ کو کورین وار میں اپنی سپورٹ کا یقین دلایا تھا جبکہ لیاقت علی خان اس کے مخالف تھے، اور اگر یہ لوگ شامل نہیں تھے تو سعید اکبر خان کیسے جلسے میں سب سے پہلی لائن میں بیٹھا ہوا تھا جو کہ انٹیلیجنس ایجنسی کے لیے ریزرو ہوتی ہے، حکومت اسے ماہانہ وظیفہ کیوں دے رہی تھی؟ یہ سوال آج بھی ہمیں اور ہم جیسے پاکستانیوں کو پریشان کرتا رہتا ہے جو پاکستان کو ایک خوددار ملک بنتا دیکھنا چاہتے ہیں۔ تو دوستو، آپ اس کیس کے بارے میں اپنی کیا رائے رکھتے ہیں؟ نیچے کمنٹ سیکشن میں بتائیے۔ امید ہے آج کی ویڈیو دلچسپ ہوگی اور آپ کو کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں اور اگر آپ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔